बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो बनाई गई दूसरे यूट्यूब चैनल से और उसमें कुछ चीज़ें जो है आपको बताई गई और आप लोगों से बड़े कंफ्यूज हुए। मुझे बहुत से लोगों ने ईमेल भी की है, मेरे साथ मैसेजेस पे भी बात हुई है। उन्होंने कहा कि इसके जवाब दीजिए, क्योंकि हम कंफ्यूज हो जाते हैं जब वहाँ से कहा जाता है जी हम केस तो जीत गए, सब कुछ क्लियर हो गया और कुछ भी नहीं बचा और ये गलत बताया जा रहा है। यहाँ तक कि एडवोकेट जनरल की तरफ से, सिंध की तरफ से बयानात बताए गए कि जी उन्होंने कह दिया अब तो मामला बस रफा दफा ख़त्म फिनिश। तो मैंने सोचा कि वो चीज़ें जो है उनको मैं खुद नहीं बयान करती, क्योंकि ये तो जवाब दर जवाब हो जाएगा। मेरे ख्याल से वो जिन्होंने ये बातें की हैं उनके पास तो ना कोई इस बात करने की डिग्री है, ना उनके पास कोई क्वालिफिकेशन है इस हवाले से, और वो अपने आप को बैरिस्टर समझती हैं। तो मैंने सोचा कि क्यों ना सीनियर सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे समझते हैं कि ये जो बातें इन्होंने बताई हैं कि जी केस तो ख़त्म हो गया, ज़हीर ने तो कुछ भी नहीं किया, एजी साहब ने भी मान लिया, सिंध के सबसे बड़े वही हैं, अदालतों में उन्होंने ही सब कुछ बताना है। तो ये ज़रा एक एक करके उन पॉइंट्स को क्लियर कर दे ताकि आपको पता लग जाए कि उन खबरों के अंदर कोई सदाकत नहीं होती, आपको सिर्फ कन्फ्यूज़ किया जाता है और सिर्फ अपने बयानिए को मजबूत बनाने के लिए और अपनी मैं कहूँगी कि बेइज्जती होती है। जाहिर सी बात है, जब आप गलत रिपोर्टिंग करते हैं और वो फिर सारी दुनिया को पता लगना शुरू हो जाता है तो आपकी एक इंसल्ट हो रही होती है कि आपको फिर माफ़ी मांग के फिर अपने आप को क्लियर करना पड़ता है। फिर उसके बाद जब आप देखते हैं कि आपकी माफ़ी कबूल नहीं हो रही तो अगले दिन आकर आपको ये कहना पड़ता है कि हमने तो माफ़ी मांगी नहीं, हम तो झूठ बोल रहे थे। अच्छा, मुझे बड़ी हंसी आई कि वकील साहब को साथ बिठा के कहा, वकील साहब बताए ना, आप कह रहे थे ना हम खेलते हैं लोगों के साथ, हम मज़ाक, ये हम बचपन में किया करते थे, फलानी दोस्त को हम यूँ कहेंगे, देखो वो क्या करती है। ये चीज़ें बहुत इमेच्योर है, प्लीज़ कम आउट ऑफ इट, आई मीन ग्रो अप। आप एक चैनल चला रहे हैं, एक व्यूअरशिप है, लोगों को ये इस तरह की बातें ना सुनाए। आपकी मेच्योरिटी कैसे अंदाज़ा होता है कि आप कितने इमेच्योर हैं कि वकील साहब बताए ना हम मजाक कर रहे थे, हमने तो मजाक में माफ़ी मांगी थी, हम देखना चाहते थे लोग क्या बोलते हैं। हमें सब कुछ पता है, हमें सारी चीज़ें पता है अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ इन्फॉर्मेशन हम तक पहुंच रही होती है, चीज़ें बहुत संगीन हो गई है आपके लिए, यहाँ तक कि आपके वकील साहब ने चैनल पर बैठ कर ये कहा कि देखिए हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, देखिए हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। ज़्यादती इसलिए वो कह रहे क्योंकि उन्होंने जो गंद किया, उन्होंने जो बातें बोली, अब उसका उनको जवाब देना पड़ा है। बड़ी माजरत के साथ इंसान जो है बड़ा बोल कम बोले और ऐसी बातें ना करे कि बाद में उसको शर्मिंदा होना पड़े। आप लोगों ने गैंग को एक बुनियाद बना लिया है। हम तो कहते हैं कि गैंग में ज़हीर है, शब्बीर है, उसकी वालदा है, वो निकाह खां है, ये लोग, ये सारे गैंग है ना। कनेक्शन कहाँ जुड़ता है नहीं जुड़ता है, कुछ खबरें आती हैं हम उसको रिपोर्ट करते हैं, अगर वो नल एंड वॉइड हो जाती है तो हम माजरत भी कर लेते हैं, लेकिन गैंग का मतलब है कि ये लोग मिलजुल कर काम कर रहे थे। अब पता नहीं उसी गैंग को लेकर आप उसको घसीटे जा रहे हैं, उसका फालूदा बनाए जा रहे हैं। भाई गैंग से ज़रा आगे निकलिए और देखिए कि केस कहाँ तक पहुँच चुका है और आप लोग की सुई उसी गैंग पर अटकी हुई है। तो ज़रा सुनते जिन कुरैशी साहब सीनियर सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट है, वो इन तमाम चीज़ों का आपको जवाब देंगे। ये ज़रा गौर से सुनिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंसान को बेदार तो होने दो, इंसान को बेदार तो होने दो, हर कौम पुकारे की हमारे हैं हुसैन। आज 8 मुहर्रमुल हराम है। मैं नहीं चाह रहा था कि जो लाइव सेशंस कर रहे हैं या जो जिस तरह की डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है उनको रिस्पॉन्ड किया जाए अभी, लेकिन क्योंकि कंटिन्यूअसली कुछ दिनों से डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है तो उनको रिस्पॉन्ड करना बहुत ज़रूरी था। 3-4 पॉइंट है जल्दी में जो उन्होंने रेज की हैं, वो डिसइंफॉर्मेशन फैलाने की कोशिश की है तो उनको रिस्पॉन्ड कर देते हैं। नंबर 1, वली के हवाले से उन्होंने डिस्कस किया है कि वली जो है इस वक्त उनके अलेज हस्बैंड है। वो जो वकील साहब ने जिस तरह से उसको इंटरप्रेट किया है और अपना कंटेंशन रखा है। दूसरा, एडवोकेट जनरल सिंध की स्टेटमेंट के हवाले से 6/6/2022 के ऑर्डर के हवाले से डिस्कस किया गया है। तीसरा, चालान के हवाले से डिस्कस किया गया है कि चालान जो है वो उनकी कॉपी इनको पहले मिल गई है, अभी कोर्ट में सबमिट नहीं हुई है और उनमें से कौन से प्रोविजंस निकाले जा रहे हैं सब इनको पता है और सी क्लास में सबमिट किया जा रहा है, ये सब कुछ इनको पता है। और फोर्थ वन कि इन्होंने रिमांड और कस्टडी इसकी जो डेफिनेशन वो मोहतरमा साहिबा ने जो कि यूट्यूबर हैं लेकिन अब बैरिस्टर बनकर वो समझा रही हैं लोगों को कि उसकी क्या मीनिंग है, तो उसके हवाले से मैं रिस्पॉन्ड कर देता हूँ। सबसे पहले तो हम वली के कॉन्सेप्ट के हवाले से बात करते हैं जो वकील साहब ने जिस तरह से इंटरप्रेट किया है, रिस्पॉन्ड करते हुए लीगल नोटिस को रिप्लाई जमा करवाते हुए। आप यकीन जाने कि मेरे स्टूडेंट्स, मेरे एसोसिएट्स, मेरे इंटर्न्स जो मेरी लॉ फर्म में काम करते हैं वो हंस रहे थे उस ड्राफ्टिंग को देखकर कि लेवल ऑफ ड्राफ्टिंग देखें, और जो वो प्रोनाउंसिएशन कर रहे थे ना, प्रोनाउंस कर रहे थे वर्ड्स को इंग्लिश पढ़ते हुए,
کہ پرپیچول یا لائیولیہڈ کو پرپوچل لائیولیہڈ، تو اس سے آپ ان کی لیول کا اندازہ لگا سکتے ہیں. بہرحال وہ میرے اسٹوڈنٹس اور میرے ایسوسیٹس نے ان کی لیول کا اندازہ لگا لیا ہے، آپ بھی لگا لیجئے گا. محترم، اگر آپ ولی کے کانسیپٹ کو اس طرح سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں جو کہ غلط کر رہے ہیں، سندھ ہائی کورٹ کی ججمنٹ 21/6/2022 کی جو فریش پٹیشن فائل کی گئی تھی، اس کی کنکلوڈنگ پیرا میں سندھ ہائی کورٹ نے یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ بچی مائنر ہے. ایک تو یہ ڈکلیئر کر دیا، اس کو پورے کیس کو ڈکلیئر کر دیا ہے، تقریباً آلموسٹ کلیئر کر دیا ہے. دوسرا، اس کے جو پیرنٹس ہیں نا وہ نیچرل گارجینس ہیں، اس کے پیرنٹس نیچرل گارجینس ہیں اور کورٹس کراچی میں سچویٹڈ ہیں، تو کیس یہیں چلے گا، کراچی میں چلے گا. اسی لیے بچی کو پنجاب سے سندھ لایا گیا، کراچی لایا گیا. اب آ جاتے ہیں دوسری پوائنٹ میں جلدی سے، کہ ایڈوکیٹ جنرل کی اسٹیٹمنٹ کو جو آپ نے انٹرپریٹ کیا ہے اور جس طرح سے آپ نے رکھا ہے، بالکل ایڈوکیٹ جنرل نے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی 6/6/2022 کے آرڈر میں، یہ ریپروڈیوس بھی کی گئی تھی. لیکن محترمہ، آپ کو پتا ہونا چاہیے اس کے بعد فریش پٹیشن فائل کی گئی تھی اور اس کا آرڈر 21/6/2022 کا آرڈر ہے، جس میں انہی ایڈوکیٹ جنرل کے ریپرزنٹیٹیو جو ہیں، اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل اور پروسیکیوٹر جنرل کے ریپرزنٹیٹیو، ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل، ان کی اسٹیٹمنٹ ہے کہ بچی کو سندھ لایا جائے پنجاب سے اور کیس کو یہیں چلایا جائے. اس کا مطلب وہ اسٹیٹمنٹ جو تھی وہ ڈائلیوٹ ہو گئی، سپرسیڈ ہو گئی. تو یہ کلیئر ہو جانا چاہیے آپ کے لیے. اور وہ جو 6/6/2022 کا آرڈر ہے نا، وہ تقریباً ڈائلیوٹ اس لیے بھی ہو گیا ہے، اس کے بعد فریش پٹیشن فائل کی گئی ہے اور فریش آرڈر پاس کیا گیا تھا. اس میں سب کچھ کلیئر کر دیا گیا ہے کنکلوڈنگ پیرا میں. اور اس میں وہ جو اس کے کنٹینٹس تھے، وہ جو ساری ڈسکشن تھی، وہ سارا کچھ اس میں ڈسکس کیا گیا ہے. تو یہ سارا کلیئر ہو جانا چاہیے. اب آ جاتے ہیں مائنر ایج کی، بچی کی مائنرٹی اور میجورٹی کے حوالے سے. وہ بھی کنکلوڈنگ پیرا میں لکھ دیا گیا ہے کہ بچی اس وقت مائنر ہے اور میجورٹی کی ایج کو نہیں پہنچی ہے. لیٹس سے فور دا سیک آف دا آرگیومنٹس، اگر پنجاب میں 16 سال ہے اور سندھ میں 18 سال ہے، تو کورٹ نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ 16 سال کی ایج کو بھی نہیں پہنچی ہے، میجورٹی کی ایج کو نہیں پہنچی ہے، شادی کی ایج کو نہیں پہنچی ہے. وہ کنکلوڈنگ پیرا آپ پڑھ لیجئے گا. اور دوسرا، اس میں جو کلیئر کر دیا گیا ہے، وہ جو آپ چلاکیاں کر رہے تھے نا، کہ ہم نے وہ لاہور میں میجسٹریٹ کے پاس اپلیکیشن جان بوجھ کے فائل کی تھی اسے دارالامان بھجوانے کے لیے، اور وہ جو پھر 3 اپلیکیشن فائل کی گئیں وہ ریجیکٹ ہو گئیں، دارالامان والی وہ الاؤ ہو گئی تھی. تو میں آپ کو بتا دوں، یو نو what does a liar do when he loses a case? He starts making stories. So آپ لوگ اب اسٹوریاں بنانا شروع کر رہے ہیں. وہ وکیل صاحب اب اسٹوریاں بنا رہے ہیں اپنی اس ہار کو چھپانے کے لیے، اپنی اس خفتگی کو چھپانے کے لیے اسٹوریاں صاحب بنا رہے ہیں. دیکھیں، اسی ایپلیکیشن جو کہ دارالامان پہ جانے کے لیے تھی، وہ سندھ ہائی کورٹ نے 21/6/2022 والے آرڈر میں ریپروڈیوس کی ہے اور کنکلوڈنگ پیرا میں ریپروڈیوس کی ہے، اور اسی کو بیسس بنا کر پنجاب سے جو ہے نا سندھ میں لایا گیا بچی کو. انہوں نے کلیئر کٹ لکھا ہے کہ بچی از ناٹ آن دا گڈ ٹرمس ود alleged husband and she doesn't want to live with him. یہ کلیئرلی لکھ دیا گیا وہ اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی، وہ اس کے ساتھ گڈ ٹرمس میں نہیں ہے. اور پیرنٹس جو ہیں وہ نیچرل گارجینس ہیں، کورٹس کراچی میں ہیں، کیس یہیں چلے گا. اور دوسری بات، بچی مائنر ہے. یہ ساری چیزیں اس میں کنکلوڈنگ پیرا میں لکھ دی گئی ہیں. اب آ جاتے ہیں چالان کے حوالے سے. تو آپ نے جو چالان، ایک تو آپ ایک پیپر لہرا کر کریں گے یہ چالان ہے اور یہ چالان کل سبمٹ ہونے جا رہا ہے، پرسوں سبمٹ ہونے جا رہا ہے، اور اس میں سے کچھ پروویژنس کو نکالا جا رہا ہے، خاص کر کے 364A کو نکالا جا رہا ہے. محترمہ، سب سے پہلے تو بتائیں آپ کا ایکسیس کیسے گیا وہاں پر؟ آپ کو وہ چالان کی کاپی پہلے کیسے ملی؟ ابھی کورٹ میں سبمٹ ہی نہیں ہوئی ہے. اس کا مطلب آپ کا وہاں پر ایکسیس ہے، آپ وہاں پر پریشر بلڈ کر رہی ہیں، آپ یا تو ٹیمپٹ کر رہی ہیں. مہدی علی کاظمی کی جو وکلا ٹیم ہے کراچی میں، ان کو میں ایڈوائز کروں گا، اب اگر 364A کو نکالا جاتا ہے اور سی کلاس میں سبمٹ کیا جاتا ہے چالان، تو سب سے پہلے تو اینٹی کرپشن میں جو ہے نا اس آئی او کے خلاف اپلیکیشن فائل کریں، کمپلین فائل کریں، اور کمپلین فائل کریں محترمہ کے خلاف جنہوں نے وہ کاپی جو وہ کلیم کر رہی ہیں کہ کاپی ان کے پاس آ گئی ہے، تو ان کے خلاف بھی کمپلین فائل کریں. اب پانچواں جو ہے یا چوتھا جو ہے مدعا جو آپ نے ریمانڈ اور کسٹڈی کو کنفیوز کرنے کی کوشش کی ہے، محترمہ کسٹڈی جو آپ نے کہا نا کہ اب پولیس کسٹڈی میں وہ نہیں جائیں گے کیونکہ انٹروگیشن ہو گئی ہے، تو اب وہ کورٹ کسٹڈی میں ہی جائیں گے. تو کورٹ کسٹڈی میں ہیں اس وقت،
इस वक्त वो कोर्ट कस्टडी में ही है, क्योंकि जब वो बेल पर है ना तो उन्होंने श्योरिटी जमा करवाकर कोर्ट को ये बावर करवाया है कि हम कहीं नहीं भागेंगे, हम आप ही की कस्टडी में हैं। तो कोर्ट ने उनकी श्योरिटी एक्सेप्ट करते हुए इंटरिम बेल उनको ग्रांट की है, ठीक है ना, जो भी कंफर्मेशन और कैंसिलेशन की तरफ जाएगी 17 तारीख को। आप रेस्ट अश्योर है 17 तारीख को कैंसिल होगी। और वो जो है ना कि अब पुलिस कस्टडी में कौन देना चाह रहा है, हाँ अगर नया कोई एविडेंस आता है तो पुलिस उनको फिर डिमांड कर सकती है उनके इंटरोगेशन के लिए, और कोर्ट की कस्टडी से लेकर जेल कस्टडी उनको भेजना है। यही तो उनकी डिमांड है मेहदी अली काज़मी वालों की। यही तो सजा होती है कि 17 तारीख को कोर्ट की कस्टडी से लेकर उनको जेल कस्टडी भेजा जाए, ना कि पुलिस कस्टडी भेजा जाए। कौन पुलिस कस्टडी में भेजना चाह रहा है? बहरहाल ये सारी चीजें मैं जल्दी जल्दी में आपको इसलिए बता रहा था कि एक तो बाकमाल किस्म का रिप्लाई और ड्राफ्टिंग आप कर रहे हैं, तो मैं तो बल्कि आप लोगों को कहूंगा क्योंकि आप कोशिश कीजिएगा कि उनका नाम भी जो है ना परपूचल रख दें, उस ग्रुप का नाम ही परपूचल ग्रुप रख दें जो लाइव सेशन कर रहा है। एनीवेज, थैंक यू वेरी मच। जी नाज़रीन, आपने ये सब कुछ सुना, यकीनन चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इस तरह के जो सवालात हैं उनके जवाबात जो है मैं कोशिश करूंगी कि आपको माहिरीन के ज़ुबानी आप तक पहुंचाऊं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।